अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और जनाब अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुरखरू हुई। मैं 2 माह से आप लोगों को बता बता के थक गई थी कि जनाब आजम खान जो कि न्याजी साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रह चुके हैं, न्याजी से ज्यादा उन्होंने हुकूमत के मजे चखे हैं और इक्तदार के मजे चखे हैं। उनकी पावर जो है वो न्याजी से भी ज्यादा होती थी। यहाँ तक कि सुबह सबसे पहले जो आईबी की मीटिंग होती थी वो भी आजम खान को पहले ब्रीफिंग दी जाती थी, उसके बाद वो आगे से न्याजी साहब को ब्रीफिंग देते थे। मैंने आपको कितने अरसे से कहा था कि वो वादा माफ गवाह बनने को बिल्कुल तैयार है, लेकिन आपने देखा न्याजी साहब जो है वो लगातार अपने बयानात में ये कह रहे थे कि मुझे आजम खान पे बड़ा ट्रस्ट है, वो मेरे खिलाफ बोल नहीं सकता, वो बड़ा ईमानदार शख्स है, वो ये है वो है। और अब फाइनली आपने देखा कि आजम खान ने परखच्चे उड़ाकर रख दिए हैं, लेकिन आजम खान भी उनके साथ उतने ही शामिल हैं जितना कि कोई भी इंसान आकर बड़ी मासूमियत के साथ वादा माफ गवाह बन जाता है और बाद में अपने आप को बचा लेता है और दूसरे को फंसाता है। आजम खान समेत मैं तो ये कहती हूँ कि जो सहूलतकार थे, चाहे उसमें रिटायर्ड फैज साहब शामिल थे, चाहे उसमें रिटायर्ड जो है जनरल बाजवा शामिल थे, उनको भी इसकी सजा मिलनी चाहिए। जनाब अब मैंने आज आपको कुछ इस तरह की तफसीलात बतानी है जो दूसरा कोई आपको नहीं बताएगा। सबसे पहले तो जैसे मैंने जिक्र किया है कि जो आजम खान है वो 1 महीने से लापता थे। इसके पीछे 2 बातें थी। जो पीटीआई के सपोर्टर थे वो ये कहते थे कि जनाब उनको भी वीगो वालों ने गायब कर दिया, एस्टैब्लिशमेंट ने गायब कर दिया है और उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है कि आप वादा माफ गवाह बने। जबकि दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह से जब भी टेलीविजन स्क्रीन पे पूछा जाता था कि क्या उनको उनके घर से गायब कर दिया गया है, तो वो हमेशा ये कहा करते थे राना साहब के मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई। एक्चुअली वो गायब नहीं हुए हैं, वो किसी दोस्त के घर में पनाह लिए हुए हैं और वो वक्त आने पे सामने भी आएंगे और वो वादा माफ गवाह भी बनेंगे और सामने आकर वो सारी बातें बोलेंगे भी। उसकी रीजन क्या है? रीजन ये है कि जो ये ब्यूरोक्रेट होते हैं ये किसी के सगे नहीं होते। जब इनके ऊपर कोई मुश्किल आन पड़ती है तो फिर ये दूसरे के बारे में सारे राज फाश करते हैं और अपने आप को हर मुमकिन बचाते हैं। अब जनाब वही हुआ कि एक्स प्राइम मिनिस्टर यानी कि न्याजी साहब जो हैं, अब तो हमेशा के लिए एक्स हो गए हैं, उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान है वो ना सिर्फ वादा माफ गवाह बनने को तैयार है बल्कि उन्होंने अपना 161 और 164 का बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। जी हाँ, ये ब्रेकिंग न्यूज है कि उन्होंने 161 और 164 का बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। उस बयान में उन्होंने क्या क्या कुछ कहा है मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ, और उसके अलावा ये तमाम वो एविडेंसेस, वीडियो प्रूफ्स हैं जो आज के वीडियो में मैंने आपको दिखाने हैं, ताकि आप ये ना कहें कि ये बात कहाँ हुई थी, ये बात कहाँ हुई थी। तो सबसे पहले मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ उनका 161 और 164 का बयान। तो इससे पहले कि मैं आपके सामने एतराफी बयान उनका जो 161 और 164 का बयान है वो पढ़ के सुनाऊं, इसके अलावा मैं आज के रनडाउन में आपको ये भी बता दूं कि मैंने साइफर तहकीकात, FIA और न्याजी साहब को जो उन्होंने बुलाया है उसके हवाले से, और साथ में राना सनाउल्लाह के कुछ एविडेंसेस सामने आए हैं, कुछ बहुत ही खतरनाक किस्म की चीजें न्याजी साहब के खिलाफ होने जा रही हैं, उन सब के वीडियो प्रूफ्स, और इसके अलावा जो है मैं आपको कुछ और अंदर की कहानियां जो हैं वो आज के वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो चलिए जनाब, सबसे पहले मैं आपको ये जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं यानी आजम खान, इनका इतराफी बयान जो है वो इससे पहले कि पढ़ के सुनाऊं, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि फिर आप जब सुनेंगे ना आपको बड़ा मजा आएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो आजम खान है ये बड़े स्ट्रांग थे और ये न्याजी साहब को ब्रीफिंग दिया करते थे, और इनको ब्रीफिंग आईबी वाले दिया करते थे और आईबी वालों को ब्रीफिंग वहां से आया करती थी। तो अब आप इनकी ताकत का अंदाजा यहां से लगाएं कि ये प्राइम मिनिस्टर हाउस को इन्होंने एक जेल बना के रखा हुआ था। जिसको भी इन्होंने सजा देनी होती थी उसको पकड़ के बाथरूम में बंद कर देते थे। आपको याद होगा, मैं आपको याद कराती हूँ, इन्होंने बाथरूम में बंद कर दिया था बशीर मेमन को, जो कि DG FIA थे। और आपको याद होगा कि बशीर मेमन की खबर भी हमने आपको रिपोर्ट की थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि इन्होंने मुझे पकड़ के बाथरूम में बंद कर दिया था और पूरा दिन में बंद रहा था। वो कौन थे? वो आजम खान थे। और आपको याद होगा इन्होंने जावेद इकबाल को जो है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस में बंद किया था। यानी इतनी पावर थी इनकी। और आज आप अंदाजा कर लें कि अपने आप को बचाने के लिए दुनिया कहां से कहां पहुंच गई। चले जनाब जी, अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इन्होंने 164 के तहत जो है मजिस्ट्रेट के सामने एतराफी बयान जो है वो रिकॉर्ड करवाया है। और जराये के मुताबिक आजम खान ने चेयरमैन PTI इमरान खान के खिलाफ जो बयान रिकॉर्ड करवाया है उसमें उन्होंने साइफर को सोची समझी साजिश करार दिया है। उन्होंने कहा है कि न्याजी ने जो साइफर का ड्रामा रचा था वो टोटली एक ड्रामा और एक कहानी था। उसके बाद उन्होंने बताया कि साइफर को उन्होंने कहा कि न्याजी ने हमें यह भी बताया कि साइफर को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। साइफर का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, साइफर को सिर्फ सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और ये ड्रामा प्री प्लान है। मैं चाहती हूँ कि इससे साथ साथ मैं पढ़ती जाऊँ, साथ साथ आपको एविडेंसेस देती जाऊँ। तो साइफर का पार्ट 1 और पार्ट 2 जरा आप खुद सुन लीजिए, जिसमें न्याजी साहब क्या फरमा रहे हैं। मैंने यहाँ पे पॉइंट लिख के रखा था जनाब जी।
न्याजी साहब ने उस साइफर के पूरे जो उनके ऑडियो लीक्स हुए थे उसमें उन्होंने कहा था कि हम मिनट्स भी खुद बना के रख लेते हैं, हम फोटो कॉपी भी अपने पास चुप करके रख लेते हैं, यानी ये एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट होता है जिसे आप अपने पास नहीं रख सकते। और फिर उसके बाद न्याजी साहब ने कहा था दूसरे पार्ट 2 में कि हमने तो अमेरिकन का नाम ही नहीं लेना, पहले कहते कि अमेरिकन के नाम के साथ हम खेलेंगे, फिर कहा कि हम बस हमने खेलना है, नाम नहीं लेना, यानी अमेरिका का एग्जैक्ट नाम नहीं लेना, ये पता नहीं चलना चाहिए कि किस मुल्क से आया। मैं चाहती हूँ कि बिना टाइम वेस्ट किए आप जरा पार्ट 1 साइफर का और पार्ट 2 जो ऑडियो है वो सुन लें कि न्याजी साहब किस तरह की साजिशें करते रहे हैं। लेकिन अच्छा, अब हमने सिर्फ खेलना, नाम नहीं लेना अमेरिका, बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर, मैं सोच रहा था साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल है कर लेते हैं, देखें अगर आपको याद हो ना तो उसमें आखिर में उसने एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है, तो डिमांड नहीं भी देना, लेकिन एक मीटिंग कर मुझे, मैंने रात को बड़ा सोचा इसको, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद उन्होंने उठाया ना, फिर मैंने सोचा कि ना हाउ टू कवर ऑल दिस, एक मीटिंग करते शामिल कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी को, शामिल कुरैशी करेंगे कि वो लेटर पढ़कर सुनाए, तो जो भी सुनाएंगे ना मेरे पास कॉपी और नहीं बता दें, वो मैं मिनट्स में कर लूंगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने ये चीजें सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने ये चीज सुना दी, इसमें ये था, फिर इसका एनालिसिस करो, फिर एनालिसिस अपनी मर्जी के मिनट में कर देंगे ताकि ऑफिस के रिकॉर्ड मिनट करो। एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं, इन्होंने ये किया मसले भी चीजें, वो देखें मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो तो जिस तरह वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। किस किस को बुलाएं इसमें, शाह महमूद, आप में और सोहेब, बस ठीक है, खाली करते ताकि वो चीज रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप खुद देखेंगे वो कहेंगे ये कौन सा फोटो स्टेट है, तो वो पढ़ कर सुनाएगा तो एग्जैक्ट नोट करेंगे, मैं पर स्वयं उसी में कॉपी कर लूंगा आराम से, तो वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी ये चीज नहीं है, और फॉरन सब जो सुनाए ताकि वो ना हो ना पॉलिटिकल वो चल रहा है, ताकि ब्यूरोक्रेटिक लेवल पर एक चीज आए। नहीं तो वो उसने तो लिखा है एम्बेसडर ने, हमारे पास तो कॉपी नहीं है ना, ये किस तरह उन्होंने उठा दिया, यहाँ से उठी जिसने उठाई, लेकिन वो तो है तो फॉरन। अच्छा ये सर अच्छा शाह जी, हमने कल हम मीटिंग करनी, आपने, हम तीनों ने और वो फॉरेन सेक्रेटरी, उसमें हमने सिर्फ कहना है कि वो जो लेटर है ना उसकी चुप करके मिनट्स ये अपने पास, नहीं मैं कह रहा हूँ इसके, ये आजम कह रहा हूँ उसके मिनट्स बना, नहीं इससे फोटो स्टेट सदरगाह में 8-9 का है, लेकिन मीटिंग 7 को हुई है ना, हमने तो अमेरिकन का नाम लेना ही नहीं है किसी सूरत में हम लिखे। सो इस इशू के ऊपर प्लीज किसी के मुंह से मुल्क का नाम ना निकले, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। कि किस मुल्क से लेटर आया है, मैं किसी के मुंह से उसका नाम नहीं सुनना चाहता, इसके आप जान के लेटर कह रहे हैं, बिकॉज लेटर नहीं है, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट, वही है ना, मीटिंग की ट्रांसक्रिप्ट है, वो लेटर एक ही चीज है, लोगों को ट्रांसक्रिप्ट तो नहीं समझ आनी थी ना, तो आप पब्लिक जलसे में तो ये कहते हैं। अब यहाँ पर मैं आपके सामने पढ़ के सुनाती हूँ कि आजम खान ने अपने एतराफी बयान में ये भी कहा कि चेयरमैन पीटीआई ने तमाम हकाइक को छुपाकर साइफर का झूठा और बेबुनियाद बयानिया बनवाया और उसके बाद उसको गुम कर दिया, और मना करने के बावजूद भी उन्होंने सेक्रेटेरिएट मरासला जाती मुफाद के लिए लहराया। आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा जो उन्होंने एक सफेद रंग का पेपर जो है वो लहराया था और उसको गलत रंग दिया था। जराये के मुताबिक 8 मार्च 2022 को सेक्रेटरी खारजा ने आजम खान को साइफर के बारे में बताया। शाह महमूद कुरैशी साबिक वजीर आजम को साइफर के मुतालिक पहले ही बता चुके थे, लेकिन साबिक वजीर आजम ने साइफर को अपोजिशन और एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बयानिया बनाने के लिए इस्तेमाल किया, ये कहना है आजम खान का। मजीद उन्होंने कहा कि न्याजी साहब ने सिर्फ यहीं तक बात नहीं रोकी बल्कि उन्होंने साइफर को अपने पास रख लिया जो कि कानून की खिलाफ वर्जी थी, और साइफर वापस मांगने पर चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि वो उनसे गुम हो चुका है। इसमें मैं आपको ये भी बताती चलूं कि फौजी तर्जुमान ने इस पर तरदीद भी की थी। आपको याद होगा साइफर के हवाले से DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा था उस वक्त के साइफर पर ड्रामाई अंदाज में बयानियां देने की कोशिश की गई, अफवाहें और झूठी खबरें फैलाई गई जिनका मकसद जो है वो सियासी फायदा उठाना था। अब मैं आपके सामने कुछ वीडियो प्रूफ्स जो है वो रखना चाहती हूँ। सबसे पहले मैं आपको न्याजी साहब के अपने ही दोस्त यानी आजम खान से हट के, क्योंकि कोई कह सकता है कि ना ठीक है जी आजम खान के ऊपर दबाव था, लेकिन आज से बहुत अरसा पहले जो है वो असद कैसर ने भी ये बताया था
کہ نیازی صاحب نے یہ جو کاغذ ہے یہ میرے ساتھ مل کر لکھا تھا, یہ ہماری ملی بھگت تھی. اور کیا انہوں نے کہا تھا خود ہی سن لیجئے. ما چې تاسو کوم خبره وا ما چې کوم کاغذ نه ولول کول تاسو کتلو کنه کاغذ تاسو کتلو دا کاغذ مالا عمران خان را کړو په شریک را کړو په شریک مونږ لیکلو دا ځا خبرین تاسو کوم چې دا پر ریکارډ باندې بالکل تاسو ته پرتی کلیئر وي. اس پورے سائفر ڈرامے کو بے نقاب کرنے کے لیے اب اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کو ایف آئی اے نے طلب کر لیا ہے 24 جولائی کو, جبکہ نیازی صاحب کو طلب کیا گیا ہے 25 جولائی کو. یعنی کہ ان سے پہلے ہی تفتیش ہو چکی ہوگی. جب نیازی صاحب آئیں گے عدالت میں یا ایف آئی اے کے آفس میں تو اس کے بعد جو ہے وہ ان دونوں کی جو باتیں ہوں گی ان کو ٹیلی کیا جائے گا. اس کے اوپر میں آپ کو واؤڈا صاحب کا ایک بیان سنوانا چاہتی ہوں جس میں وہ بار بار بول بول کے تھک گئے ہیں, اور واؤڈا صاحب نے جو کہا وہ آپ دیکھ لیں, سچ ثابت ہو رہا ہے. انہوں نے کہا تھا, واؤڈا نے ابھی جو اپنا لیٹسٹ ان کا بیان آیا ہے اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ لانگ مارچ, ارشد شریف کا قتل اور سائفر کی کہانی, ان تینوں چیزوں کو اگر آپ آپس میں جوڑ لیں گے تو آپ کو پوری کہانی سمجھ آ جائے گی کہ نیازی نے اور اس وقت جو جنرل فیض تھے انہوں نے مل کر کتنی بڑی سازش گھڑی تھی اور اس کے پیچھے کی کیا ریزن تھی. یہ بتا رہے ہیں فیصل واؤڈا, انہی کی زبانی آپ خود ہی سن لیجیے. پوائنٹ آپ نے جو ڈھونڈنا ہے اور جو کرنا ہے جس پہ ڈیبیٹ ہونی ہے, سائفر جھوٹا, ارشد شریف کا قتل ہونا اور لانگ مارچ ہونا, اس کا ہدف کیا تھا؟ اس کا ہدف صرف ایک تھا کہ اس موجودہ چیف کو چیف نہ بنایا جائے اور جو خاص ہے اس کو چیف بنا دیا جائے, پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ لائی جائے اور عمران خان صاحب کو ون مین شو کے لیے بٹھا دیا جائے. کل کہا ہے, کل جو انہوں نے کہا ہے کہ میں اس کا پردہ فاش کروں گا چیئرمین صاحب نے تحریک انصاف کے, وہ ایک فائنل اور آخری پولیٹیکل سوسائڈل مسٹیک کرنے جا رہے ہیں. یہ وقت آپ کو بتائے گا کہ ناؤ ہی از ڈیسپریٹ اینڈ ہی از گوئنگ ٹو میک دا بگیسٹ بلنڈر آف ہز لائف. ہی از آلریڈی میڈ سو مینی بلنڈرز. دیر از نو وے ہی کین کنٹیسٹ دی الیکشن. کوئی پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہولڈر بھی نہیں موجود ہوگا. ایز سمپل از دیٹ. اوکے, ابھی تو صرف اعظم خان آیا, ابھی تو عمران خان صاحب کے اور قریبی ساتھی بھی آ رہے ہیں آگے بہت کچھ بتانے. یہی پوچھنا چاہ رہی تھی, کوئی اگلا وعدہ معاف گواہ آنے والا ہے سامنے چند دنوں میں؟ گواہ آنے والے ہیں, بہت سارے گواہ آنے والے ہیں, کپڑوں سے قریب رشتے بھی آ جائیں گے گواہی کے لیے. ویٹ کریں اس ٹائم کا. اب جناب علی, جب سے 25 جولائی سے نیازی کو طلب کیا گیا ہے ایف آئی اے میں اور نیازی صاحب کو پتا چل گیا ہے کہ سپٹمبر کا ویٹ ہو رہا ہے, بس بندیال صاحب کے جانے کی بات ہے, نیازی کا پھندا تیار ہے, تو اس کے اوپر اب وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں. اس سے پہلے ان کی حمایت میں اسرائیل سامنے آیا تھا اور آپ نے دیکھا کہ اسرائیل نے 75 سالہ تاریخ میں پاکستان کے کبھی کسی معاملے پہ کھل کے بات نہیں کی, حالانکہ اندرونی سازشیں تو وہ کرتے رہے ہیں. اب نیازی صاحب بھی کھل کے سامنے آ گئے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اب میرا بچنا جو ہے وہ ناممکن ہے. اب نیازی صاحب نے جناب کیا ہے کہ ملکی راز جو ہے وہ فاش کرنے کا پلان بنایا ہے جس سے ہماری ریاست کو شدید نقصان پہنچنے والا ہے, خدا نہ خواستہ. اب انہوں نے ایک ٹویٹ داغا ہے جناب جو اس وقت سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے. اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ محض مجھے نااہل کروانے اور جیل میں ڈالنے کی غرض سے کسی بھی معاملے میں ملوث کرنے اور مجھے مورد الزام ٹھہرانے کے خبط میں مبتلا مجرموں کے نالائق ٹولے نے ایک مرتبہ پھر اپنے ہی پاؤں پہ کلہاڑی مار لی ہے. آپ ذرا لہجہ نوٹ کیجئے. آگے وہ کہتے ہیں انہوں نے مجھے سائفر والے تماشے کو پورا اہتمام کے ساتھ بے نقاب کرنے کا ایک اور موقع فراہم کر دیا ہے. یعنی کہ یہاں پہ وہ دھمکی لگا رہے ہیں کہ اب میں وہ باتیں کروں گا جو عوام کو پہلے ہی پاگل بنا چکے ہیں. میں آپ کو سائفر کا ڈرامہ جو ان کی آڈیو کی صورت میں سنوا چکی ہوں, آگے سنیں. وہ کہتے ہیں کل میں کسی لگی لپٹی کے بغیر تمام تفصیلات قوم کے سامنے رکھوں گا. یعنی کہ ابھی جب آپ آج صبح یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو دوپہر تک یا شام تک آپ دیکھیں گے کہ وہ کچھ نہ کچھ ٹی وی پہ دھماکہ کر چکے ہوں گے. اور انہوں نے کہا کہ کیسے 17 برس میں پہلی مرتبہ بہترین معاشی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ایک حکومت کا تختہ الٹنے اور ان مجرموں اور ملک کو تباہی کے گھاٹ اتار چکے ہیں کو اقتدار میں لانے کے لیے ایک سازش رچائی گئی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ تفصیلات ٹیلی ویژن پر چلنے والے کسی بھی ڈرامے سے بڑھ کر دلچسپ اور سحر انگیز ہوں گی. یعنی کہ نیازی صاحب بھی بھارتی ڈرامہ جو ہوتا ہے نا وہ سٹار پلس والا کیا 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 وہ کرنے جا رہے ہیں. ٹھٹن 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 وہ دلچسپ ڈرامہ. تو دلچسپ ڈرامہ بھی ہم ان کا دیکھ لیں گے اور دلچسپ ڈرامے کا دی اینڈ کرنے والے جو حضرات ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ, ان کو بھی ایسے طریقے سے پتا ہے کہ ہم نے کس کو کہاں کیسے فکس کرنا ہے. لیکن بہرحال نیازی صاحب نے یہاں پہ کافی بڑی دھمکی لگا دی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اب وہ اس چیز سے بھی یو ٹرن لیتے ہیں یا کہ وہ یہ سب کچھ کرتے ہیں. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن وہ پرائم منسٹرشپ سے ہٹے تھے تو پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر کسی نے مکہ مارا تھا, کوئی تھپڑ چھپڑ کی باتیں اڑی تھی. تو دیکھتے ہیں کہ اب کی بار کیا ہوتا ہے. آگے چلتے ہیں جی. مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کا بھی اس کے اوپر رد عمل آیا ہے.
کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجیے. 2018 کے الیکشن میں اسرائیل اور اس کی خفیہ ایجنسی موساد کی طرف سے، انڈیا اور اس کی خفیہ ایجنسی را کی طرف سے، اور بعض عالمی قوتوں کی طرف سے جو ان کی مالی مدد تک بھی کی گئی اور اس کے حق میں پروپیگنڈے کیے گئے، اس کے لیے آسمان کی قلابیں ملانے لگے، سب کچھ کیا انہوں نے. لیکن آپ اس بات کی گواہی دیں گے کہ ہم نے اس پروپیگنڈے، چاہے عالمی سطح پر ہو، چاہے ہمارے ملک کے میڈیا کی سطح پر ہو، چاہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کی سطح پر ہو، ہم نے نہ کمپرومائز کیا، نہ اپنے موقف سے ہٹ. نیازی صاحب کا وہ ایک پرانا کلپ مجھے ملا تھا جس میں وہ بار بار کہا کرتے تھے کہ تفتیش کرائی جائے. میں کہتا ہوں سائفر کے اوپر تفتیش کرائی جائے. وہ ذرا ویڈیو دیکھیں. میرے اوپر جو کہا، میں یہاں کھڑا کر کے میں دنیا میں کہہ رہا ہوں کہ وہ جو سائفر ہے، جو مراسلہ ہے، اس کے اوپر تفتیش کی جائے. تو جب نیازی صاحب خود یہ مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ سائفر کی تفتیش کرائی جائے، اور اب جب ان کے اپنے ساتھی آ کر سامنے بیانات دے رہے ہیں، تو اب نیازی صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ میں دلچسپ ڈرامہ جو ہے وہ آ کے بے نقاب کر دوں گا، میں کھیل ختم کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا. یہ باتیں تو پھر سراسر غلط ہیں. اور اگر نیازی صاحب کو سزا ملتی ہے تو میں اس چیز کے حق میں ہوں. پھر ساتھ میں جنرل باجوہ، جنرل فیض کا بھی احتساب ہونا چاہیے. یہ بات نہیں ہے کہ اس ڈرامے میں نیازی کے ساتھ وہ لوگ شامل تھے تو ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ قاسم خان سوری کا بھی احتساب ہونا چاہیے، جن کے اوپر آرٹیکل 6 لگتا ہے کیونکہ انہوں نے آئین توڑا تھا. بہرحال اب میں آپ کو جاتے جاتے جناب 2 اور کلپس دکھانا چاہتی ہوں، جس میں سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو ویڈیو دکھایا کہ نیازی صاحب پہلے بول چکے ہیں، ان کا کلپ آپ نے سنا کہ وہ کہتے ہیں کہ سائفر مجھ سے گم ہو گیا. اس پر رانا ثناء اللہ کا رد عمل بھی آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں چاہے ان کی زیر جامہ تلاشی لینی پڑے، ہم سائفر نکال کے اس کی تفتیش کر کے چھوڑیں گے. کیا کہہ رہے ہیں خود ہی سن لیجیے. سائفر غائب ہونے کی بات نہیں ہے. سائفر جو ہے وہ وزارت خارجہ میں موجود ہے، اور جو اس کی کاپی آئی تھی پرائم منسٹر ہاؤس میں، وہ میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ فارمر پرائم منسٹر وہ جیب میں ڈال کے لے گئے. تو اس پہ کیا کریں گے؟ اس میں میرا خیال ہے کہ ان کی تلاشی لینی چاہیے، ان کی تلاشی لیں گے، ان کی جامع تلاشی. تو جناب یہ ہے جی سائفر کی پوری کہانی جو میں نے آپ کے سامنے ثبوتوں کے ساتھ رکھی ہے. اور فیصل واؤڈا کی کہانی بھی میں نے آپ کو سنا دی ہے، اسد کیسر کی زبانی بھی میں نے آپ کو سنا دیا ہے، واؤڈا صاحب کی زبانی بھی آپ کو سنا دیا ہے، مولانا فضل الرحمان کی زبانی بھی آپ کو سنوا دیا ہے. یہ ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اعظم خان پرنسپل سیکرٹری کا کتنا دبدبا اور روب ہوا کرتا تھا، وہ کیا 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 کرتے تھے، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اور نیازی صاحب جو ہیں ان کے گرد شکنجہ جو ہے وہ اب کتنا سخت ہونے جا رہا ہے. وہ لوگ جو یہ کہا کرتے تھے کہ ہو کچھ کیوں نہیں رہا ابھی تک، ان کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ کہاں سے ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے اور کیسے ہونے والا ہے. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ ان تمام پوائنٹس کے بارے میں آپ کا کیا سوچنا اور سمجھنا ہے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تنقید جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.